अपना नाम ECL से निकलवाने की दरख्वास्त दे रही है और नवाज शरीफ के इलाज के हवाले से भी बताइएगा क्योंकि कैसे आप आएंगे तो इलाज कराएंगे, तो आप वो इलाज करवा रही हैं आप? एक तो मैंने बहुत शुरू में जब मियाँ साहब गए थे मैंने एक दरख्वास्त दी थी हाई कोर्ट में, तो कोरोना की वजह से ऑब्वियसली सब कुछ सस्पेंड हो गया, तो वो भी अभी तक हमारी जो दरख्वास्त होती है वो पेंडिंग पे हो जाती है। लेकिन अगर मुझे अब कोई घर पे आके कहे, मेरी अपनी भी एक हेल्थ की छोटी सी प्रॉब्लम है, मेरी एक सर्जरी होनी है जो कि पाकिस्तान में हो नहीं सकती, लेकिन मैंने ये फैसला किया कि मैं इस हुकूमत को बिल्कुल ये रिक्वेस्ट नहीं करूंगी इंशाल्लाह कि मेरा नाम ECL से निकाले। मुझे इस मुल्क से कहीं नहीं जाना, मेरा जीना मरना इस मुल्क के साथ है इंशाल्लाह ताला, इस मुल्क में ये प्लेजर मैं इनको कभी नहीं दूंगी। और अब मैं ये भी सुन रही हूँ कि आपस में जो मशावरत हो रही है, टीवी पे भी एक वजीर ने आके कह दिया कि मरियम को बाहर भेजो मामला ठीक हो जाएंगे, और ये बातचीत हो रही है, मुझे इसका अच्छी तरह से इल्म है, लेकिन मरियम इंशाल्लाह ताला बाहर नहीं जाएगी, आपको जाना पड़ेगा। बैकडोर राब्तों की भी कुछ खबरें जो है अफवाहें जो है गर्दिश कर रही हैं, तो कुछ ऐसा भी कुछ सिलसिला चल रहा है बैकडोर राब्ते कुछ कुव्वतों से? मैंने ये बात उस जब मैं डस्का जा रही थी तो मैंने किसी सहाफ़ी भाई के सवाल के जवाब में ये बात कही थी कि बैकडोर राब्तों की ज़रूरत उनको है जो इस वक्त मुश्किल में है। PDM को या PMLN को माशाल्लाह बैकडोर राब्तों की ज़रूरत नहीं है। मैडम जो सरकारी मुलाजमीन पर फैल गिराए गए इस्लामाबाद में, शेख रशीद की जानिब से ये कहा गया कि वो हम टेस्ट किया था PDM के लिए कि PDM आएगी, उनके लिए तैयार किए गए हैं, इस पर क्या कहें? और धमकी दी भी उन्होंने कि इंसान जो है हैरान होता है कि किस किस्म की बातें ये लोग करते हैं। कल को ये ना कहना शुरू कर दें कि जी जो एटम बॉम्ब है वो अभी पड़ा हुआ है बहुत देर से, तो जरा हम जो महंगाई से पाकिस्तान के अवाम रो रहे हैं, हमने कहा जरा चला के देख। मतलब इस किस्म की बातें करना तो मेरी तो सोच से भी बाहर है कि कैसे कर लेते हैं। वोट एक्सपायर होने को जा रहा है, जबकि उनके पीछे मुकम्मल एक उनका अपना एक वोट बैंक है, 3 बार के वजीर आजम है, तो इस पे काउंटर स्ट्रेटेजी पाकिस्तान मुस्लिम लीग की क्या है? मियाँ साहब वहाँ पर अपने जो भी लीगल उनका जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो ज़रूर कर भी रहे होंगे, उसको एक्सप्लोर दे भी रहे होंगे, लेकिन मैडम नवाज शरीफ आपसे नहीं संभाली जाती। नवाज शरीफ को वापस ले आएंगे तो क्या बनेगा? मैडम ये बताएं कि आप देखती हैं गवर्नमेंट 5 साल पूरे करेगी कर रही है ज़िमनी इंतखाब में, बात देखा ये जाता है कि इंतजामिया मुलवस होती है धांधली में। आप किस हद तक पूरी उम्मीद है कि आपके ये कैंडिडेट जीतेगा? और दूसरी बात, सेंट चेयरमैन की पहले जब वोटिंग हुई तो जीत गए, हालांकि अपोजिशन के वो कैंडिडेट नहीं थे, अब आप कितने पूरी उम्मीद है कि सेंट में चेयरमैन PDM का मुतलका उम्मीदवार जीत जाएंगे? मैं बहुत पुरुमीद हूँ, इंशाल्लाह खैर होगी। देखिए 2018 के जो हालात थे और उसके बाद जब सेनेट चेयरमैन तब्दील हुआ तब ये एक पेज पे थे, अब तो एक पेज वालों ने भी ये कहना शुरू कर दिया है कि भाई आपने हमें इतना बेइज्जत करा दिया है कि अब अपने मामलात को आप खुद ही संभालें, या अपनी परफॉर्मेंस इम्प्रूव करें या अपनी कारकर्दगी इम्प्रूव करें, वरना हमारे इदारे के अंदर से भी ये आवाज़ें उठ रही हैं कि आप लोगों ने किसी ऐसे इंसान को क्यों सपोर्ट किया जिसने मुल्क का ये हाल कर दिया। तो अब ये जवाब तो जाहिर है सिलेक्टर्स भी मांग रहे होंगे, वो कह रहे होंगे कि भाई तुम्हारी कारकर्दगी ने हमें भी शर्मिंदा कर दिया। तो जब इस किस्म के हालात हो जाएं तब इलेक्शन चोरी करना अगर इम्पॉसिबल नहीं तो मुश्किल ज़रूर हो जाता है। और मैं खुश हूँ कि सेनेट के इलेक्शंस में जब चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन हुआ था उस वक्त बड़ा अफसोस हुआ था कि पाकिस्तान की सियासत क्या शक्ल इख्तियार कर रही है और ये खरीदो फरोख्त जो होती है, डराना धमकाना जो होता है। लेकिन अब मैं हाइंडसाइट के साथ ये सोचती हूँ कि इस किस्म के वाक़यात अगर मुल्क में ना हो, तारीख में ना हो, तो कौमें कभी सबक नहीं सीखती। और अगर ये वाक़या ना होता तो ये इतनी बुरी तरह एक्सपोज ना होते। आज जब ये बात करते हैं कि शो ऑफ हैंड्स होना चाहिए या ओपन बैलेट होना चाहिए, तो आवाम को वो वक्त अभी बहुत दूर नहीं गया, सब याद आ जाता है किस तरह आपने सेनेटर्स को और MPAs को और MNS को फ़ोन करवाए, धमकियां दिलवाई, उनकी फाइल्स खुलवाई, उनके वोट खरीदे
ایک ایک MPA کو فون گیا, ہمارے لوگوں کو فون گیا, کسی کو ویڈیو کہا کہ آپ کی ویڈیو ہمارے پاس ہے, کسی کو کہا کہ آپ کی فائلیں ہمارے پاس ہیں, سب کچھ ہمارے پاس ہے, سیدھی طرح دھوکہ دو جماعت کو. تو یہ کر سکتے ہیں خفیہ طور پہ ادھر ادھر, لیکن جماعت کو الحمدللہ یہ توڑ نہیں سکے. جو MPAs ہیں, MNAs ہیں, عوامی نمائندے ہیں, سینیٹرز ہیں, ان کو بھی ان کے ساتھ ڈیل کرنا آ گیا ہے. ان کو بھی یہ پتا ہے کہ اگر ووٹ ڈرا دھمکا دلوایا جاتا ہے تو, لیکن وہ جماعت کو چھوڑنے کو وہ بھی تیار نہیں ہے. ضمنی انتخاب کے حوالے سے میں یہ ضرور کہوں گی کہ دیکھیں, اس دن ڈسکا میں 13 گھنٹے مسلسل میری کیمپین تھی, ریلی تھی. جس طرح ایک چھوٹا سا جگہ ہے ڈسکا, جس طرح عوام وہاں پر انہوں نے اپنی سپورٹ شو کی, میرے خیال میں الحمدللہ اسی دن وہاں پر مجھے تو پتہ چل گیا تھا کہ شیر جیت گیا. ہاں, اگر آپ نے کچھ کرنے کی کوشش کی تو یہ یاد رکھنا کہ یہ چیز چھپی نہیں رہے گی. گلگت بلتستان میں آپ نے تمام تر دھاندلی کے باوجود جو آپ 1 سال سے پلان کر رہے تھے, اور وہ پوری میرے پاس وہ سٹیپس ہیں جو انہوں نے لیے وہاں کا الیکشن چوری کرنے کے لیے, لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ 6 سیٹیں آپ کو ٹوٹل ملی, اور مسلم لیگ نون کے 6 بندے آپ نے توڑے GB میں. اور کسی کو, اور مجھے یہ پتا ہے ذاتی طور پہ کہ کس طرح ڈرایا دھمکایا گیا ان کو. وہ ساتھ کے ساتھ پہلی مرتبہ گلگت بلتستان کے الیکشن میں, وہاں الیکٹیبلز کی سیاست ہوتی ہے, وہاں پاکستان کی سیاست سے بالکل ایک ڈفرنٹ سیاست ہوتی ہے جو پنجاب کی سیاست ہے یا اور صوبوں کی سیاست ہے. گلگت بلتستان کے ڈائنامکس بالکل فرق ہے. تو یقین کریں کہ وہ جو 6 اور 7 مسلم لیگ نون کے وہاں پر وننگ کینڈیڈیٹس جو تھے ان کو توڑا, سب کے سب ہار گئے. تو عوام بھی اب لوٹوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتی, اور دھاندلی آپ ایک حد تک کر سکتے ہیں. جب عوام کھڑی ہو جائے تو دھاندلی کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. ہاؤیور, میں آج میڈیا کے تھرو یہ میسج دینا چاہتی ہوں انتظامیہ کو بھی, جہاں جہاں بائی الیکشنز ہو رہے ہیں, چاہے وہ وزیر آباد ہو, چاہے وہ ڈسکا ہو, چاہے وہ نوشہرہ ہو, کہ میں یہ بیوروکریسی کو بھی, پولیس کو بھی, انتظامیہ کو بھی یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ آپ عوام کے خادم ہیں, آپ اس ملک کے خادم ہیں, آپ اداروں کے لیے کام کرتے ہیں. تو اگر آپ نے کسی ڈر یا دھمکی میں آ کر, یا اس خوف سے کہ آپ کو چیف منسٹر ہاؤس بلا لیا جائے گا اور آپ کو نوکری سے فارغ کر دیا جائے گا, اگر آپ نے کسی بھی طرح اس ہاری ہوئی جماعت تحریک انصاف کی آپ نے مدد کرنے کی کوشش کی, تو یاد رکھیں کہ عوام آپ کے چہرے دیکھ بھی رہے ہیں اور پہچان بھی رہے ہیں. آپ کو اس کا جواب بہت سیریسلی بعد میں دینا پڑے گا. یہ میں ان کو ایک میسج دے رہی ہوں. تو مجھے امید ہے کہ آپ اپنے حلف سے, اپنی نوکری سے, اپنے ملک سے غداری نہیں کریں گے. 45-46 ممالک کی جو افواج ہے مشترکہ امن مشقیں کر رہی ہیں, حکومت کو اپنی کامیاب خارجہ پالیسی کے ثمرات گردان رہی ہے. کیا آپ بھی سمجھتی ہیں کہ یہ خارجہ پالیسی کے اثرات ہیں؟ کیا خارجہ پالیسی ہے کون سی ہماری بھائی؟ ہمارے تو دوست ملک ہم سے ناراض ہیں. وہ ہمارے تو دوست ملکوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ یہ ہے آپ کی خارجہ پالیسی. کشمیر پہ آپ دیکھ لیں, پیسے آپ مانگنے جاتے ہیں, آپ کو وہاں سے پیسے نہیں مل رہے. سارے جو دوست ممالک پاکستان کے ساتھ یوں کھڑے تھے اور دہائیوں سے پاکستان کے دوست تھے, آج آپ اپنی ناکام خارجہ پالیسی سے گوا بیٹھے ہیں. اس کو پورا کا پورا توجہ آپ کی نہ عوام کی طرف ہے, نہ مہنگائی کی طرف ہے, نہ خدمت کی طرف ہے, آپ کی نہ خارجہ پالیسی کی طرف ہے. سب مل کے جب ایک اپوزیشن پہ آپ نے توجہ رکھی ہوئی ہے اور اس میں بھی آپ ناکام ہو رہے ہیں, تو پھر ہر محاذ پہ آپ کو ناکامی کا سامنا تو کرنا پڑے گا نا. اور ایک اور بات میں یہ کہہ دوں کہ آج میں کہیں صبح پڑھ رہی تھی کہ بہت سارے بیوروکریٹس, سرکاری آفیسرز ایسے ہیں جن کو شاید آج کوئی نوٹس ملا ہے, 200-250-300 شاید ہیں, اور ان کو کہا گیا ہے کہ آپ کی کارکردگی اچھی نہیں ہے تو آپ کو نکال دیا جائے گا, ان کو نوکریوں سے فارغ کر دیا جائے گا, یا ان کی جواب طلبی ہو گئی ہے. میں تو صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے بہت ترس آتا ہے سرکاری ملازمین پر بھی, بیوروکریسی کے اوپر بھی, اور جو بھی اس وقت حکومت کا ساتھ دینے پر مجبور ہے. ایک تو ان کی تنخواہیں نہیں بڑھی, مہنگائی سے بھی افیکٹڈ ہیں, جب وہ سڑکوں پہ آتے
तो उनको पर शेलिंग होती है, आंसू गैस होती है, लाठी चार्ज होता है। और दूसरा, इमरान हुकूमत की अपनी नालायकी और नाअहली जिसकी वजह से मुल्क तबाह हाल है इस वक्त, उसका इल्जाम आप ब्यूरोक्रेट्स पे डाल रहे हैं। तो ये तो बड़ी अजीब बात है भाई। तो ब्यूरोक्रेट्स को तो आपने पूछ लिया कि आपको निकाल दिया जाएगा, आपकी कारकर्दगी क्या है। तो जिसकी सबसे 73 सालों में सबसे नाकाम कारकर्दगी है ही नहीं, जिसका नाम इमरान खान है, उसको कौन निकालेगा? इंशाल्लाह अवाम निकालेगी और बहुत जल्द निकालेगी, क्योंकि अवाम अब इसकी मुतहम्मिल नहीं हो सकती। आखिरी सवाल प्लीज, मैंने निकलना है। हुकूमत में आपने ये कहा था कि यूसुफ रजा गिलानी और इमरान खान एक हैं, अभी आपने उनको पीडीएम का कैंडिडेट, मैंने तो ये नहीं कहा।